कलम थक सकता है मगर सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्फाज खत्म नहीं हो सकते। आ रहे हैं हमें उन पर मान है, अब जो आ रहे हैं हमें उन पर मान है, बजाएगा जरा तालियां हाथों में अगर जान है। अब मैं दावत दूंगा सरबलाल साहब से कि वो स्टेज पर आएं और अलविदाई अल्फाज कहें। आपकी भरपूर तालियों के साथ आ रहे हैं सरबलाल साहब, प्लीज क्लैपिंग तो कर दे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कह रही हैं दर्द में डूबी फ़ज़ाएं अलविदा, 400 छाई हैं अश्कों की घटाएं अलविदा। ये दरो दीवार, ये सहन, ये चमन, ये रौनकें, किस तरह तेरी रफ़ाकत को बुलाएं अलविदा। देख इस चाहत से लबस्ता हैं सब तेरे लिए, साथ ले जाना ये अपनों की दुआएं अलविदा। अजीज तुलबा, आज की इस फेयरवेल पार्टी में मैं जब आपसे मुखातिब हूँ तो मेरे जहन में एक डेट याद आ रही है, और वो तारीख आज से 10-12 साल पहले की है। जब आप 10 साल पहले इस अदारे में दाखिल हुए थे, आपके गले में बजता था, आप अपने भाई या अब्बू की उंगली पकड़ी हुई थी, आपने आंखों में आंसू थे, और आप पहली बार इस अदारे में दाखिल हुए थे। इस अदारे ने आपको तालीम दी, तरबियत की, और आज ये दिन आ गया है कि आप इस अदारे से रुखसत हो रहे हैं। और जब आप इस अदारे से रुखसत हो रहे हैं तो मेरे ज़हन में एक और डेट आती है जो आज से 8-10 साल बाद की आने वाली है, जब आप में से बहुत सारे इंजीनियर्स बन चुके होंगे, बहुत सारे डॉक्टर्स बन चुके होंगे, बहुत सारे टीचर्स बन चुके होंगे, बहुत सारे बिजनेसमैन बन चुके होंगे, और आप एक कामयाब जिंदगी गुजार रहे होंगे। इस सारे अरसे के दौरान जब मैं इस अदारे को देखता हूँ और इस अदारे के टीचर्स को देखता हूँ तो मुझे उनका किरदार आपकी किताब में मौजूद सबक एक नीम ट्री के जैसा लगता है कि इस सारे पीरियड्स के दौरान बहुत सारी मुश्किलात आती हैं, बहुत सारे मसाइल आते हैं, लेकिन वो सारी मुश्किलात ना तो आप तक पहुँचती हैं, वो सारी मुश्किलात ये अदारा, ये टीचर्स आपके ऊपर लेते हैं। सूरज की तपती हुई धूप को वो आपके सर के ऊपर बर्दाश्त करता है और आपको एक ठंडी छांव फराहम करता है, और ना सिर्फ आपकी तालीम और तरबियत का बंदोबस्त करता है बल्कि आपको एक अच्छा और काबिल इंसान भी बनाता है। तो आज जब आप इस अदारे से रुखसत हो रहे हैं, इस अदारे ने आपकी तालीम और तरबियत की, तो ये आपका भी फर्ज बनता है कि आप अपना इस अदारे का इस अदारे के असातिज़ा का और अपने वालिदैन का नाम रोशन करें। मेरी ये दुआ है कि आप लोग बहुत ज़्यादा तरक्की करें, तरक्की की मनाज़िल तय करें। अभी ये आपकी जो तरक्की की मंजिल है उसका पहला स्टेप है। आप देखें जितने बड़े बड़े अदारे होते हैं वो अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए बहुत बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं। आजकल PSL के मैचेस हो रहे हैं तो आपने देखा होगा कि हर ओवर के बाद एक कमर्शियल आती है, तो उस कमर्शियल के लिए वो जो कमर्शियल के मालिकान होते हैं वो अदारे को लाखों नहीं करोड़ों रुपए देते हैं। लेकिन आप लोग हमारी चलती फिरती एडवर्टाइजमेंट हो, आप लोग हमारी चलती फिरती जो है वो कमर्शियल हो, आप लोगों का किरदार अच्छा होगा, आप लोगों के किरदार अच्छा होगा तो आपकी तरफ देख के लोग इस स्कूल में आएंगे, आपके छोटे भाई आएंगे, आपके गली मोहल्ले से, आपके गांव से बच्चे इस स्कूल में आएंगे। तो आप लोग हमारे ब्रांड एम्बेसडर हो, जिस तरह से तमाम मुल्कों के सफीर होते हैं, इसी तरह से आप लोग भी हमारे ब्रांड एम्बेसडर हैं, हमारे सफीर हैं। तो आप इस अदारे का एक सफीर हैं, अच्छा पैगाम लेकर जाएं माशरे में, ताकि आप जैसे और इसी तरह से हम बहुत सारे बच्चों को हर नए साल वेलकम करते रहेंगे, और आप जैसे बच्चों को जो है वो हम तरक्की की नई मनाज़िर के लिए रुखसत करते रहेंगे। और ये अभी आपका एंड नहीं है, अभी आपका ये स्टार्ट है।
ابھی صرف ہم آپ کو یہاں سے رخصت کر رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس ادارے سے آپ نے کٹ آف ہو جانا ہے۔ آپ کو کسی قسم کی کوئی بھی ہیلپ چاہیے، آگے ایڈمیشن کے حوالے سے ہو، کوئی بھی گائیڈنس کے حوالے سے ہو، یونیورسٹی کے حوالے سے ہو، ہم لوگ یہاں پہ حاضر ہیں۔ ہر سبجیکٹ کے یہاں پہ ٹیچرز ہیں، ہم ہمیشہ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں۔ تو میری یہ دعا ہے کہ آپ لوگ بہت زیادہ ترقی کریں، کیونکہ اس دنیا میں صرف دو ہی ہستیاں ایسی ہوتی ہیں جو اپنے سے بڑھ کے اپنے سے دیکھنا چاہتی ہیں۔ ایک ٹیچرز ہوتے ہیں جو اپنے اسٹوڈنٹس کو اپنے سے بڑھ کے دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے اندر جو کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے اسٹوڈنٹس کے اندر وہ ساری چیزیں نہ ہوں۔ اور ایک پیرنٹس ہوتے ہیں، والدین ہوتے ہیں جو اپنی اولاد کو جو ہے وہ اپنے سے ایک قدم آگے بڑھ کے دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو میری یہ دعا ہے کہ آپ لوگ بہت ترقی کریں، سب سے منفرد ہوں، سب سے الگ ہوں، ستاروں کی طرح چمکیں، اوج ثریا تک پہنچیں۔ تو آخر میں آپ لوگوں کے لیے یہ اشعار ہے: ظلمت شب میں ہمیشہ تو چلے مثل چراغ، چھو نہ پائیں مت کبھی تجھ کو ہوائیں الوداع، بن گئی ہیں جانے کے لیے رکھتے سفر اس دل بیتاب کی عابد ہوائیں الوداع۔ بہت شکریہ۔ میں ہے مٹھاس اتنی، سنا ہے اس کے پڑھانے میں ہے مٹھاس اتنی، بخار ہو بھی تو بچے اسکول آتے ہیں، بخار ہو بھی تو بچے اسکول آتے ہیں۔ اب میں دعوت دوں گا سر اکرم صاحب سے کہ وہ سٹیج پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ آپ کی بھرپور تالیوں کے ساتھ آ رہے ہیں سر اکرم صاحب، پلیز کلیپنگ کر دے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا: ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم۔ اور علامہ اقبال نے اس کا ترجمہ اس طرح کیا: خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت آپ کے بدلنے کا۔ اللہ تعالیٰ نے آقا کریم کو عرب کی سرزمین پر مبعوث فرمایا۔ اس وقت پورے عرب کی آبادی تقریباً 10 لاکھ کے قریب تھی، اور اس آبادی میں صرف چند لوگ ہی اپنا نام لکھ سکتے تھے، اور اس کے علاوہ دنیا کی ہر طرح کی برائی، گمراہی، جہالت، قتل و غارت، ایک دوسرے کا حق کھا لینا، یہ اس طرح کی ساری برائیوں میں موجود تھی۔ لیکن جب آقا کریم ان میں تشریف لے کے گئے اور ان کی تعلیم و تربیت اور ان پر محنت کی، پہلے وہ بکھرے ہوئے لوگ تھے، ایک ہجوم تھا، لیکن جب آقا کریم نے ان کے اوپر محنت کی، ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا، تو پہلے جو ارد گرد کے کیسر و کسرا اور دوسرے بادشاہ تھے، وہ اس لحاظ سے بھی ان پہ حملہ نہ کرتے کہ یہ ایک بنجر زمین ہے اور جھگڑالو لوگ ہیں، ان کو اخلاقیات کی جو قدر و قیمت کا پتہ ہی کچھ نہیں ہے۔ لیکن آقا کریم نے ان بکھرے ہوئے لوگوں کو جب متحد اور ان میں اتفاق پیدا کیا، تو دنیا نے دیکھا کہ کیسر و کسرا کے تاج اور سلطنتیں ان کے قدموں پر تھیں۔ آقا کریم پورا دن محنت کرتے، کبھی سیاست، کبھی ریاست کے بارے میں، کبھی تبلیغ اور ارشاد کے بارے میں، اور پوری رات اللہ کے ہاں سجدے میں رہتے، اللہ کو ہاں مناتے، دعائیں کرتے۔ آج یہی حال ہماری قوم کا ہو چکا ہے۔ ہمارے آج بچے جا رہے ہیں، تو اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ آج ہر بچے کا، ہر نوجوان کا یہی خواب ہے کہ انہیں بڑی بڑی کوٹھیاں، کاریں، ہر چیز مل جائے بغیر محنت کے۔ تو میرے بچوں، ایسا نہیں ہوتا۔ ہمارے نبی نے 27 جنگوں یعنی غزوات میں حصہ لیا اور اپنا خون بہایا اور کئی کافروں کو جہنم واصل کیا، اور امت کے لیے پیغام دیا کہ جو آدمی محنت کرتا ہے وہ اللہ کے ہاں بھی سرخرو ہوتا ہے اور دنیا میں بھی اسے کامیابی ملتی ہے۔ آج میں آپ کو یہی پیغام دوں گا کہ میرے بچوں، ابھی آپ نے زندگی کا آغاز کیا، آپ نے یہاں سے جو تعلیم مکمل کی ہے، آگے کالج میں جائیں گے اور اچھے اچھے اساتذہ کرام آپ کو ملیں گے۔ آپ اگر محنت کا دامن تھام کے رکھیں گے تو انشاءاللہ جلدی ترقی کریں گے۔ بہت ساری مشکلات اور تکلیفیں بھی آئیں گی، لیکن انشاءاللہ ایک دن ضرور صبح ہوگی اور امید کی کرنے ضرور نکلے گی۔ اس لیے کوشش کرتے رہیں۔ تو آخر میں جو اختتام ہے وہ آخری شعر پہ: سیکھ موجوں سے الجھ کر جینے کا شعور،
सीख मौजों से उलझ कर जीने का शौक सिर्फ साहल से लिपट कर जीना जिंदगी नहीं होता। प्लीज क्लैप इट। आज इस फंक्शन के हवाले से जो कि बच्चों की पार्टी के सिलसिले में है, हमारे दौर में भी होता रहा है कि 9th क्लास वाले 10th क्लास को पार्टी देते थे। मिडिल स्कूल था यहाँ तो 7वीं वाले 8वीं वाले को पार्टी देते थे। तो उस वक़्त तरीक़ाकार ये होता था कि एक देग के अंदर 2 बाल्टियाँ पानी और 2 जग दूध के, मीठा हसबे जायका। और कहते थे यार मीठा कम ना पड़ जाए, इसमें से ना नमक पीसा नहीं मिलता था, चक्कर लगाते थे उसमें से। तो हमारा एक दोस्त था इरशाद, उसने 11 प्यालियाँ चाय पी। 11 प्यालियाँ, यकीन करो उसने चाय पी। तो आज के बच्चे खुशकिस्मत हैं कि ये बिरयानी खाएंगे। अब असल मौजू पे कि ये इन बच्चों का, मेरे साथ इनमें से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका 10 साल से मेरे साथ तल्लुक़ रहा है। 10 साल से, क्योंकि मुझे 13-14 साल 2008 में आया, 23 आ गया, मैं इनके साथ रहा हूँ। जैसे ये अमीर हमजा, इस तरह बहुत सारे बच्चे, तो इनके साथ मानूस हो गया। मैं यकीन करो इनके साथ बहुत मानूस हो गया। अब गुज़श्ता 15 दिन से जो सख्ती थी ना, वो अब नरमी में बदल गई। मैं काफ़ी सारे मामले में बच्चों को हैंडल करता हूँ, जैसे लेट आने वाले, वो बच्चे से कहते हैं कि मैं उनको तो अच्छा ही नहीं लगता। तो आज उस वक्त ये मुझे अच्छे नहीं लगते थे, अब ये मुझे अच्छे लगते हैं कि ये जा रहे हैं हमसे। और ये जो रफाकत होती है ना, बंदे को 2 तरह की रफाकतें होती है ना, एक बुरी रफाकत, एक अच्छी। जैसे कसाई और भैंस की रफाकत कोई इतनी अच्छी नहीं। क्या ख्याल है? और डंडे वाले की कुत्ते के साथ रफाकत कोई अच्छी नहीं होती। बाद रफाकतें बड़ी अच्छी होती हैं। तो उस्ताद शागिर्दगी मिली जुली है, दोनों तरह की है। लेकिन अब ये बच्चे हमसे जा रहे हैं तो हमारा दिल इनके लिए दुखी है कि ये हमारे पास से चले जा रहे हैं। लेकिन खुशी इस बात की है कि चलो ये अपनी मंजिल की तरफ जा रहे हैं। जिस मकसद के लिए आए थे उस मकसद को इन्होंने हासिल कर लिया है और अब हमने इनको इंटर करना है एग्जामिनेशन में। तो उसके बाद फिर हमने ना, जैसे बच्चे आते हैं बाद में, फिर हम मशवरे वालों में हो जाते हैं। अब तो हम इनको हुक्म देते हैं ना कि ये करो वो करो, फिर हम मशवरा देते हैं मुफ्त में। जैसे फरूक साहब के पास बड़े मशवरे होते हैं, मेरे पास बड़े मशवरे होते हैं। अब जो ही एग्ज़ाम आया, जिनके अच्छे नंबर आए या उससे पहले भी लोगों ने टैलेंट टेस्ट रखे ये वो, तो लोग इनको कहते हैं कि एक मरतबा हमारे अदारे में इंटर हो के देखें, एक मरतबा हमारे अदारे में इंटर हो के देखें। यार जब ये हमारे पास आए थे तो ऐसा नहीं था, इनको पहले ही पता था कि हमारा अदारा अच्छा है। हमने इनको इस तरह नहीं कहा कि एक मरतबा आके देखो, नहीं, इनको पता था हमने जाना ही इधर है। तो ये हमारे पास आए। इंशाल्लाह हमने भी, तमाम टीचर ने, मैं देखता हूँ, बड़ी मेहनत की, पॉलिश किया इनको। मेरी तरह बाकी भी दुखी तो ज़रूर है दिल से, क्योंकि इन सब को बच्चों के साथ मनूस तो सारे हैं, लेकिन चूँकि मेरी क्लास भी है इसमें और पीरियड भी है मेरे, मैं ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा दुखी हूँ। यानी मेरा और इनका इतना फ़र्क है, जिस तरह सगी माँ और मतरी माँ में फ़र्क होता थोड़ा सा। तो मुझे इसलिए इन बच्चों का जाना दुखी कर रहा है। लेकिन खुश भी मैं इस बात पे हूँ कि मज़ाइल चौक के बाद इन्होंने मुझे मिलना है। उस शहर में मुझे कोई मुंह नहीं लगाता, लेकिन उन्होंने कहा सर जी अस्सलाम वालेकुम, तो फिर उस वक्त बड़ी खुशी होती है। और बहुत सारे पैंट शर्ट वाले लोग ढीले कट के देख रहे हो,
اے ماسٹر لوگوں کو ہمارے استاد ہونے پہ شک ہوتا ہے. ویسے بھی ہمارا حلیہ کوئی ایسا کوئی ٹیچروں والا لگتا نہیں, زیادہ تر یوں لگتا ہے جیسے کسی گھر میں شادی کے گڈھے دینے آئے ہوئے ہیں. بہرحال اس سے پہلے ہمارے پاس سے کچھ بچے تھے 8-10, وہ گئے ڈگری کالج میں. تو یقین کریں اتنا اچھا امپریشن کہ انہوں نے, ٹیچر نے پوچھا آپ کس سکول سے آئے ہیں, تو بچوں نے بتایا ہم ڈگری کالج سے آئے ہیں, پنڈی عمر ہائی اسکول سے آیا. تو اس پروفیسر نے کہا کہ یار پھر میں سمجھتا ہوں کہ صرف ایک ہی سکول ہے جو نیشن کو تعلیم دے رہا ہے, باقی تو نمبر ہی دے کے بھیج رہے ہیں. کہ یار یہ بچے بڑے مؤدب ہیں, جو پرائیویٹ سیکشن سے لوگ آتے ہیں یہ تو ہمیں ایک نوکر سمجھتے ہیں, یہ بچے ہمیں بڑا ادب دیتے ہیں. تو اس توقع کے ساتھ ہم آپ کو وہ کیا کہہ رہے ہیں, الوداع کر رہے ہیں کہ ہماری وہاں پر وہ جو نیک نامی دکھائی ہے آپ سے پہلوں نے, آپ نے بھی دکھانی ہے. ٹھیک ہے, اللہ آپ کا حامی و ناصر. زندگی تم ہو, تم ہی ہو رونق اسکول جمال آگاہی تم ہو, تم ہی ہو رونق اسکول جمال آگاہی تم ہو, تم ہی سے جلوہ ریزی ہیں چمن کے ذرے ذرے کی, ذرے کی چراغ علم و حکمت کی سراسر روشنی تم ہو, چراغ علم و حکمت کی سراسر روشنی تم ہو. ہے تم ہی سے ہی علم اور حکمت کی رہنائی, ہے تم ہی سے حکمت اور علم کی رہنائی, کہ اس ماحول میں ذوق علم کی تازگی تم ہو, کہ اس ماحول میں ذوق علم کی تازگی تم ہو, کہ اس ماحول میں ذوق علم کی تازگی تم ہو. معزز حاضرین محفل, کچھ ایسے عظیم لوگ ہوتے ہیں جو انگلی تھام کر ہمیں کامیابی کی جگمگاتی اور درکشاں اور تابندہ راہیں دکھاتے ہیں. اور میں دعوت سکن دوں گا ایک ایسی صاحب کمال ہستی کو جو شیر سکن اور ہماری محفل کے مہمان خصوصی جناب ہیڈ ماسٹر محمد فروخ صاحب, بھرپور تالیوں کا ان کا استقبال کیجئے. پلیز رین یور ہینڈ فار کلیپنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد, میرے نہایت واجب الاحترام ساتھی اساتذہ کرام اور ہم سے جدا ہو جانے والی 10th کلاس کے بچے, آج کے لمحات یقیناً بہت اہم ہیں اور ہر ادارے کے لیے سالانہ ایسے اوقات آتے رہتے ہیں. دیکھیے, میں پہلے بھی کچھ دوستوں میں یہ بات کیا کرتا ہوں, انسانی زندگی کا ہر لمحہ اہم ہے, اور وہی لمحہ کسی کے لیے خوشی, کسی کے لیے غم, کسی کے لیے حیرانگی اور کسی کے لیے تذبذب بن جاتا ہے. آج کے یہ لمحات ہماری اس کلاس کے لیے یقیناً بڑے بچھڑنے والے ہیں, ہمارے لیے بھی بڑے دکھ دہ لمحے, لیکن یہ نظام دنیا ہے, ایسے ہی چلتا آ رہا ہے, ایسے ہی چلتا جائے گا, اور آخر کار ایک روز یہ دنیا ختم ہو جائے. آج مجھے اپنے اس ادارے کا یہ پروگرام دیکھ کر انتہائی خوشی ہوئی, اور اتنی خوشی ہوئی کہ میں 32 سال کی یہاں کی سروس کے بعد آج محسوس کر رہا ہوں
کہ شاید اداروں کی دنیا میں آج ہمارا بھی ایک ادارہ ہے، کیونکہ ادارے ایک شخص سے نہیں ہوتے، ادارے ایک ٹیم سے ہوتے ہیں، اور وہ ٹیم دیکھنے کو نظر آئی۔ شکر الحمدللہ میرے ساتھی اساتذہ جہاں وہ پڑھانے میں لازوال ہیں، با کمال ہیں، ڈسپلن میں با کمال ہیں، وہاں پر اس طرح کے تقریبات میں بھی انہوں نے جو پروگرام ارینج کیے وہ بھی با کمال کیے۔ خصوصی طور پر بچوں کا، چھوٹے بچوں کا وہ ویلکم کرنا، بچے کی غزل پڑھنا، 10th کلاس کے بچوں کا وہ الوداعی نغمہ، اور نہ جانے کیا کیا۔ آج مجھے لگا کہ ہمارا ادارہ ایک خود مختار ادارہ، اور ادارے خود مختار ہی ہوا کرتے ہیں۔ کوئی ایک شخص ادارہ نہیں چلایا کرتا، ادارے ٹیمیں چلاتی ہیں، اور آج مجھے لگا کہ واقعی ہمارے ادارے میں ایک اچھی ٹیم موجود ہے۔ میں ان تمام اساتذہ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں اور معترف ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی بڑی صلاحیتیں دی ہوئی ہیں، اور انہوں نے ان صلاحیتوں کو استعمال بھی کیا ہے، اور امید ہے کہ آئندہ بھی استعمال کرتے رہیں۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، میں ایز اے ہیڈ آف انسٹیٹیوشن، میرا رول آنرری ہوتا ہے، اور جہاں مجھے کھڑا کیا جائے میرے ساتھیوں نے کھڑا کرنا ہے، جہاں کھڑا کر دیں میں ان کے لیے ایک آنر ہی ہوتا ہوں۔ کام ٹیم کرتی ہے، باقی لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ تو آج ماشاءاللہ الحمدللہ یہ آپ میرے لفظوں کو محسوس کریں گے کہ میں نے اس ادارے کے کتنے اپ اور ڈاؤنز دیکھے ہوں گے۔ سب سے پرانا ٹیچر اس ادارے کا میں ہوں۔ کتنے زمانے اس ادارے پر گزرے ہوں گے، اور میں اس مٹی کا انسان ہوں۔ جب میں یہاں پر بطور ٹیچر آیا تھا، اس وقت جو لوگ بی ایس سی کیا کرتے تھے وہ ٹیچر کے طور پہ کام کرنا پسند نہیں کرتے تھے، وہ ایم ایس سی کرتے تھے اور کسی یونیورسٹی میں، کسی کالج میں لیکچرشپ کو ترجیح دیتے تھے۔ میں نے اس وقت اپنے اس ادارے کو ترجیح دی تھی۔ اور پیارے بچوں، آپ کو یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ بیڑی سے لے کر سکھو چک تک کسی سکول میں کوئی سائنس ٹیچر نہیں تھا۔ جب میں نے اس ادارے میں اس بیڑے کو اٹھایا، اور وہ شخص یہ لفظ آج کہہ رہا ہے 32 سال کے بعد کہ مجھے لگتا ہے کہ پنڈی امرا ایک ادارہ ہے۔ اس میں آج الگ الگ فیلڈ نظر آئے، الگ الگ تقریبات نظر آئیں، اور میرے ساتھیوں نے اپنے اندر کے جوہر خوب دکھائے۔ میں پہلے ہی ان کی اندر کی صلاحیتوں کا معترف ہوں۔ محترم اساتذہ کرام، میرے عزیز طلباء، آپ ہمارا نام ہیں۔ میں الفاظ حالانکہ جلدی بولنے کا عادی ہوں، بڑی مشکل سے ان کو سلو سپیڈ کر رہا ہوں،
ताकि मेरे लफ्ज आपके दिलों तक उतरें। क्लैपिंग। जिस तरह जाफर साहब ने पहले फरमाया कि आप जब अगले अदारों में जाते हैं तो आपके अंदर पिछला अदारा बोलता है। बार बार जब कभी मुझे खालिद साहब टाइम देते हैं तो मैं उस वक्त भी आपसे यही कहा करता हूं कि अपनी जिंदगी में डिसिप्लिन पैदा करें और साथ साथ अपनी जिंदगी में अदब करना सीखें। अगर इल्म इंसान के अंदर अदब पैदा नहीं करता तो कोई फायदा नहीं उस इल्म का। इल्म का फायदा तभी है कि वो इंसान के अंदर उतरे, और अंदर उतरेगा तो अदब अदाब पैदा करेगा। हमारे बच्चे शकरगढ़ की दुनिया में, शकरगढ़ के अदारों में अलग थलग नजर आने चाहिए। बड़ों की इज्जत करना, असाज़ा का एहतराम करना और अदारे के डिसिप्लिन पर चलना मेरा ख्याल है कि उनमें मौजूद होगा, और मैं आइंदा भी यही तवक्को रखता हूँ। बच्चों, आप हमसे जा रहे हैं, अल्लाह करे आप जिंदगी में बहुत कुछ पाएं। ये आप पहले ही जानते हैं कि मैंने आपसे पहले बहुत दफ़ा कहा है कि उस्ताद की नज़र में ये ताकत है कि जिस नज़र से वो बच्चे को देख दे, बच्चा वही कुछ बन जाता है। क्लैपिंग। इल्म ज़बान से बच्चों तक नहीं जाता, इल्म उस्ताद की नज़र से बच्चों तक पहुंचता है, और उस्ताद की नज़र जितनी शफीक होगी उतना ही बच्चे के अंदर इल्म जाएगा, उसके सीना या तहर पर उतरेगा। और वो कब उतरेगा? जब बच्चा उतना ही मुअद्दब होगा। अदब, आजिज़ी इंसान के अंदर वो सब कुछ खींच लाती है जो शायद तकब्बर सब कुछ होने के बावजूद भी नहीं ला सकता। तो टाइम चूंकि बहुत हो चुका, मेरे बहुत से अल्फाज जाफर साहब ने कह दिए हैं, मेरे बहुत से अल्फाज बिलाल साहब ने अदा कर दिए हैं, तो मैं पहले ही अर्ज कर रहा हूँ कि मेरे अल्फाज सिर्फ ऑनररी हैं। जो कुछ बयान करना था, जो कुछ आपको मौका देना था, जो कुछ आपके लिए था, वो मेरे साथियों ने अदा कर दी। मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे ये बच्चे मुल्क व कौम में अच्छी खिदमत सर अंजाम देंगे और नाम रोशन करेंगे अपने अदारे का, नाम रोशन करेंगे अपने असाज़ा का। और वो दिन भी दूर नहीं जब ये अपने बच्चों को हमारे हवाले दिया करेंगे। इंशाअल्लाह वो दिन ज़रूर आएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने हमको वक़्त दिया है, इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपके लिए खाने का भरपूर इंतज़ार है, खाना खा कर जाइएगा। शुक्रिया।